बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं मोहन आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ज़्यादा अपडेट है लेकिन टाइम नहीं मिलता है व्लॉग करने के लिए। सबसे पहली बात तो आजकल जो ज़्यादा पाकिस्तानी और बैरूनी मीडिया पर छाया हुआ है वो एक तो इलेक्शन है और दूसरा मौलाना फजल रहमान का इंटरव्यू है। इलेक्शन तो सामने पूरी दुनिया ही यानी कि इस चीज़ पर बोल उठी है कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ है वो बिल्कुल यानी कि रिग इलेक्शन था। और पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन को या हमारी अदलिया को ये नजर नहीं आ रहा और ना ही काजी फाइज ईसा को ये चीज़ नजर आ रही है, लेकिन पूरी दुनिया को नजर आ रही है। बल्कि अल जजीरा तो यहाँ तक लिख चुका है कि नून लीग के बारे में कि ये इलेक्शन चोर हैं, ये वोट चोर हैं। कुछ अर्सा पहले एक इलेक्शन हुआ था जो ज़िमनी इलेक्शन था, तो उसमें मरियम औरंगजेब, मरियम नवाज ये बहुत चला कर कह रहे थे, और खास करके पटवारी मीडिया और पटवारी लोग कि इमरान खान इलेक्शन चोर है। लेकिन अब तो पूरी दुनिया इस पर चला रही है कि नून लीग इलेक्शन चोर है, शरीफ फैमिली इलेक्शन चोर है, वोट चोर है, मैंडेट चोर है। यानी कि चोर तो वो पहले भी थे, ये तो सारी दुनिया जानती है, लेकिन अब तो वो पैसे के या कुछ और चीजें चुराने के अलावा अब इलेक्शन और वोट भी चोरी करना शुरू कर दिया उन्होंने। लेकिन एक बात बहुत अच्छी हो रही है कि लोगों में अब शऊर आ रहा है और लोगों को पता चल रहा है, वरना हमें तो कोई पता नहीं था कि ये फार्म 47 कौन सा होता है, फार्म 49 कौन सा होता है, ये तो किसी को नहीं पता था। ये तो इमरान खान ने आकर सारी दुनिया को बताया और अब हर बच्चा जानता है कि असल रिजल्ट जो होता है वो फार्म 45 पे होता है, और उसका रिजल्ट जमा करके इलेक्शन कमीशन आरओ जो है वो 47 देता है। लेकिन यहां पर तो ये हुआ कि फार्म 45 पे जहां पर 50-50 60-60 हजार की लीड थी, लेकिन आरओ ने 47 हारे हुए जो 50-60 हजार की लीड से हार रहा था उसको दे दिया। यहां पर ये हुआ। लेकिन इलेक्शन तो चलो ये तो अब चलेगा और इसके ऊपर बात भी होगी, लेकिन असल चीज क्या है कि इस पर यह बात तो हो रही है कि फार्म 45 के मुताबिक रिजल्ट नहीं हुए, लेकिन ये नहीं हो रहा है कि इससे पाकिस्तान को कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। और इस चीज पर कोई बात नहीं कर रहा है, ना कोई मीडिया कर रहा है, ना कोई और बात कर रहा है कि ये हुकूमत अगर चलो शरीफ फैमिली की हुकूमत आ जाती है या नवाज शरीफ पीपल पार्टी, शहबाज शरीफ पीपल पार्टी और एमक्यूएम की हुकूमत आ जाती है, क्या ये हुकूमत चल सकती है? क्या ये हुकूमत फैसले कर सकती है? तो जवाब तो इसका है नहीं। ना तो इनके पास ताकत है, ना मैंडेट है। फिर अवाम इनके पाकिस्तान की 95% अवाम इनसे अब नफरत करती है, और ये नफरत का नतीजा है कि इतना कुछ अदारों की सपोर्ट, एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट जितनी नवाज शरीफ के साथ हुई है या शरीफ फैमिली के साथ हुई है, यकीन करो किसी गधे के साथ होती तो वो भी वज़ीर आज़म बन जाता, वो भी एमएनए बन जाता। लेकिन इतनी सपोर्ट होने के बावजूद भी लोगों ने अपनी नफरत का इजहार किया है उन अदारों से भी और शरीफ फैमिली से भी कि आप जो कुछ कर रहे हो वो पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है। यही चीजें जो है अब एस्टेब्लिशमेंट की खुलना शुरू हो गई हैं। देखिए, एस्टेब्लिशमेंट अगर एक ही खानदान को या 2 पार्टियों को न नवाजती या 3 पार्टियों को तो फिर तो बात बनती थी, लेकिन उन्होंने चुन कर सिर्फ 3 पार्टियों को, और वो भी वो सीटें जिन पर 50-50 60-60 हजार की लीड है उन पर दूसरे आदमियों को जितवाया गया है। तो फिर एस्टेब्लिशमेंट नंगी नहीं होगी तो क्या वो ऊपर बुर्का पहनेगी? नंगी तो वो हो चुकी है। उसके बाद जो दूसरा सबसे बड़ा मौजू है वो है मौलाना फजल रहमान के 3 इंटरव्यू। एक इंटरव्यू तो जो है उसका तो चलो मैं इतनी बात नहीं करता, वो इंटरव्यू तो उसने दिया है, लेकिन उसमें वही पुरानी बातें हैं जो पाकिस्तान का बच्चा और दुनिया जानती है कि रजीम चेंज में बाजवा, फैज हमीद और उमर अता बंदयाल, काजी फाइज ईसा इस तरह के लोग मुलव्वस थे, और अभी की जो एस्टेब्लिशमेंट है इसके लोग भी उसमें मुलव्वस थे, और ये तो हर आदमी जानता है। लेकिन जो असल बात है, जो पीछे की बात है, जो मौलाना फजल रहमान ने दूसरे 2 इंटरव्यू में की, आसमा शराजी वाले इंटरव्यू में, तो उसने वादा कहा कि ये इलेक्शन चोरी हुआ है और पैसे लेकर एस्टेब्लिशमेंट ने दूसरों को जितवाया है। ये तो हमें भी नजर आ रहा है कि चोरी हुआ है, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि एस्टेब्लिशमेंट इतनी गिर जाएगी कि वो पैसे लेकर दूसरों को जितवाएगी। ये मौलाना फजल रहमान ने कहा है, और ये इस चीज के चर्चे अब पूरी दुनिया में हो रहे हैं। लेकिन हमारा मीडिया और हमारे ताकतवर इस चीज को, इस बात को हटाने के लिए, खास करके जो इंटरव्यू उन्होंने दिया है मलिक को, उस इंटरव्यू पर ज्यादा तवज्जो दी जा रही है कि बाजवा और फैज हमीद ने रजीम चेंज किया है। इस बात को ज्यादा उछाला जा रहा है, लेकिन इस इलेक्शन को कोई नहीं कर रहा है कि उनसे ज्यादा बड़ा जुर्म इस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट कर रही है। पाकिस्तान को तो पहले ही इन्होंने बिल्कुल नीचे लगा दिया दूसरे मुल्कों के, लेकिन अब जो कुछ हो रहा है ये पाकिस्तान तोड़ने की साजिश है, क्योंकि लोग की आखिरी उम्मीद ये इलेक्शन था
اور لوگوں نے اپنا اس میں حصہ بھی ڈالا. 8-8 10-10 کلومیٹر تک لوگ چل کے گئے ووٹ ڈالنے کے لیے. اور اب ان کا ووٹ چرایا جائے گا تو ان کے دل پر یا ان کے دماغ پر کیا ہوگا؟ کیا وہ غصہ نہیں کریں گے؟ کیا وہ باہر نہیں نکلیں گے؟ کیا وہ اس حکومت کو چلنے دیں گے؟ کیا اس طرح پاکستان میں آپ ایک دراڑ نہیں ڈال رہے ہو؟ میرا کہنے کا یہ مقصد ہے کہ یہ حکومت جو ابھی نگران ہے اس کے اوپر بھی آرٹیکل 6 لگتا ہے. ابھی کے جو اسٹیبلشمنٹ کے جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کے اوپر بھی لگتا ہے. اور باجوہ، فیض حمید، عمر عطا بندیال، قاضی فائز عیسیٰ، شہباز شریف، نواز شریف، فضل الرحمان، زرداری اور ان کے ساتھ کچھ اور لوگ تھے، ان پر بھی آرٹیکل 6 لگنا چاہیے. وجہ کہ انہوں نے پاکستان کو اس حال میں بچا دیا ہے. اچھا بھلا پاکستان آگے بڑھ رہا تھا اور یہ سازش نہیں تو ملک کے خلاف طور کیا ہے؟ یہ غداری نہیں ملک کے خلاف طور کیا ہے؟ کیونکہ فوج یا اسٹیبلشمنٹ میں خاص کر کے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے اس کا کام ہے ملک کو آگے بڑھانا، ملک کا دفاع کرنا، ملک کی یعنی کہ فوج کو مضبوط کرنا، اپنے ملک کی یعنی کہ ہر چیز پر نظر رکھنا. اور جو کسی ملک کی خفیہ ایجنسیاں دی ہیں ان کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپنے ملک کے خلاف یا ملک کے اندرونی طور پر کوئی سازش ہو رہی ہے یا بیرونی طور پر سازش ہو رہی ہے اس کا مقابلہ کرنا، اس کو یعنی کہ کنٹرول کرنا، یہ چیزیں ہوتی ہیں. لیکن ہماری خفیہ ایجنسیوں نے ان چیزوں کو چھوڑ کر اپنے ملک کے لوگوں کے اوپر ظلم ڈالنے شروع کر دیے اور اپنے ملک کے خلاف ایک سازش کرنی شروع کر دی. تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ یہ ایجنسیاں بھی پاکستان کے حق میں نہیں ہیں اور ہمارے کچھ جرنیل بھی پاکستان کے حق میں نہیں ہیں. میں یہ نہیں کہتا کون کون جرنیل، لیکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کافی لوگ اس میں ملوث ہیں. اگر وہ نہ ہوتے تو ان سے زیادہ طاقتور ادارہ جو ملک کے اندر ہے وہ کوئی نہیں ہے. یہ سارا کنٹرول ان کا ہے، انہی کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اور CIA، ISI، MI یہ ساری ان کو کنٹرول کر رہی ہیں. تو اگر اس طرح کی ایجنسیاں ہوں گی، اس طرح کی اسٹیبلشمنٹ ہوگی تو ملک کیسے آگے بڑھے گا؟ اب بھی وقت ہے کہ الیکشن ابھی اس طرح کا اناؤنس نہیں ہوا سب کا، تو اب بھی وقت ہے کہ آپ اپنی غلطی تسلیم کر کے جو جیتے ہوئے لوگ ہیں ان کو جتوایا جائے اور جو ہارے ہوئے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ مان جائیں. دیکھیں نواز شریف ضد لگا کے کھڑا تھا، اس کو پتہ بھی تھا کہ وہ دونوں سیٹوں سے 50-50 60-60 ہزار کی لیڈ سے آ رہا ہے، لیکن وہ ضد لگا کے کھڑا تھا کہ میں وزیر اعظم بننا ہے، میں نے چھوٹے بچے کی طرح مجھے لالی پاپ دو ہی دو. تو اگر عوام نے ریجیکٹ کر دیا ہے تو زبردستی کا وزیر اعظم کیسے چلے گا؟ یہی بات شہباز شریف کی، حمزہ کی ہے، مریم کی بھی ہے. اگر آپ مریم کو 12 کروڑ 13 کروڑ کی آبادی کے اوپر مسلط کر دو گے، تھوپ دو گے، تو کیا لوگ اس چیز کو تسلیم کریں گے؟ کہنے کا یہ مقصد ہے کہ دوسری سائڈ میں علی امین خان گنڈا پور پر اعتراض کیا جا رہا ہے، لیکن ہمیں یہ بتا دیا جائے کہ مریم کی کون سی ایسی یعنی کہ قربانیاں ہیں یا خدمت ہے یا اس کا تجربہ ہے کہ اس کو 13 کروڑ کے صوبے کے اوپر لگایا جا رہا ہے اور علی امین خان گنڈا پور کے اوپر اعتراض کیا جا رہا ہے. وہ تو تجربہ بھی رکھتا ہے، پرانا سیاستدان ہے، ملک کا وفادار بھی ہے، اور سب سے بڑی چیز کہ پڑھا لکھا بھی ہے، جاہل نہیں ہے مریم کی طرح. تو مریم ایک جاہل عورت کو، ان پڑھ عورت کو آپ اتنے بڑے صوبے کا وزیر اعلیٰ بنوا رہے ہو، تو اس کا مقصد یہی ہے نا کہ آپ پاکستان سے کھیلنا چاہتے ہو. جو بھی ہے، جو بھی طاقتور ہے یا نہیں بھی ہے، جو بھی یہ چیز کروا رہا ہے وہ پاکستان کے بھلے کے لیے نہیں کر رہا ہے، پاکستان کے خلاف ہی کر رہا ہے. تو مولانا کے انٹرویو میں جو خاص بات ہے وہ میری نظر میں یہی ہے کہ پیچھے والوں کے اوپر بھی لگنا چاہیے، لیکن جو ابھی جو کچھ ہوا ہے الیکشن میں، ان لوگوں کو بھی کٹہرے میں آنا چاہیے اور لانا چاہیے. اس میں ہماری عدلیہ اور خاص کر کے قاضی فائز عیسیٰ کا بہت بڑا ہاتھ ہے، کیونکہ اگر قاضی فائز عیسیٰ اس وقت قانون کے مطابق، آئین کے مطابق فیصلہ دیتا تو آج یہ نہ ہوتا. تو یہی چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں. پاکستانی عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے. پاکستانی عوام نے پاکستان کے لیے جو نکلے تھے، آواز اٹھائی تھی، ووٹ کا جو ان کو انتظار تھا وہ انہوں نے کر دیا ہے. اب آگے اسٹیبلشمنٹ اور جو لوگ پاکستان کے طاقتور ہیں، جو پاکستان کو چلا رہے ہیں یا دفاع کر رہے ہیں یا پاکستان کے لیے ہیں، بات کرتے ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ اب اپنا کردار ادا کریں. کیونکہ اگر نہیں کریں گے تو اسی طرح چلے گا اور پاکستان جو ہے اب وہ چیز میں وہ الفاظ ادا نہیں کرنا چاہتا، نعوذ باللہ. کیونکہ ہم لوگ اس وقت بہت نیچے جا چکے ہیں دنیا ساری سے. ہم سے وہ لوگ آگے جا چکے ہیں جو ہم سے بہت پیچھے آزاد ہوئے تھے. ان سے سب سے پہلی مثال تو افغانستان کی ہے، ابھی 2 سال 2.5 سال بھی نہیں ہوئے، تو اس کی اکانومی دیکھو، اس کے اندر جو یہ دہشت گردی وغیرہ کا کنٹرول دیکھو یا انصاف دیکھو، لا دیکھو، تو آپ کو نظر آئے گا کہ افغانستان ہم سے بہت آگے جا چکا ہے. اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ اتنے بڑے ملک کو آپ اس طرح مت کرو کہ کل کو آپ کو بھی پچھتانا پڑے اور پاکستانیوں کو بھی. تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویلوگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.